दस्तूर पर कायम है इस्लामाबाद की कॉन्स्टिट्यूशन 1 एवेन्यू बिल्डिंग, ये एक बार फिर शह सुर्खियों में है और इसकी वजह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो नया फैसला है जो कल सामने आया। हमारे इंतजामिया भी भुर्ती में आई, रात गए ही पुलिस के साथ उस पर अमल दरामद करने के लिए भी पहुंच गई। लोगों के दरवाजे खटखटाए, चंद घंटों का वक्त लोगों को दिया गया कि घर छोड़ें, हिदायत दी गई। लेकिन ऐसा कि पहली बार नहीं हुआ है, इस इमारत की लीज पहले भी मनसूख हो चुकी है। 2016 में सीडीए ने इमारत की लीज मनसूख करते हुए ये मौक़िफ़ अपनाया था कि 2004 में ये ज़मीन लग्जरी होटल ग्रैंड हयात की तामीर के लिए 99 साल की लीज पर दी गई थी, लेकिन बिल्डर ने होटल की तामीर के बजाय यहाँ फ्लैट्स बनाकर बेच दिए, जो कि सरासर कानून की खिलाफ वर्जी है। मामला पहुंचा इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां अदालत ने सीडीए के हक में फैसला सुनाया, इमारत की तामीर को गैर कानूनी करार दे दिया। लेकिन फैसले में ट्विस्ट आया, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया ये मामला। 2019 में उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल करते हुए बिल्डर के हक में फैसला सुनाया और सवाल उठाया कि जब इमारत बन रही थी तो क्या उस वक्त सीडीए सो रही थी? जब लोगों ने सरमाया लगा दिया तब होश आया। समाअत के दौरान बिल्डर के वकील ने पेशकश की कि वो इमारत को रेगुलराइज करने और अपने खिलाफ दर्ज केसेस खत्म कराने के लिए 20 साल की मुद्दत में 15 अरब रुपए अदा करने को तैयार है, लेकिन सीडीए वकील ने इस पेशकश को मुस्तरद कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इमारत को कानूनी करार देने के बदले में 8 साल के अंदर 17.5 अरब रुपए अदा करने का फैसला सुनाया और 8 साल मुकम्मल होने पर जब बिल्डर कंपनी अदालती फैसले पर अमल दरामद और अदायगी करने में नाकाम रही तो 2023 में सीडीए ने फिर लीज मनसूखी का नोटिस दे दिया। सीडीए के मुताबिक कंपनी ने तय करदा 17.5 अरब रुपए में से सिर्फ 2 अरब 90 करोड़ रुपए ही अदा किए हैं और जुलाई 2022 में खत के जरिए मनफी माशी हालात की वजह से मंसूबे को जारी रखने या 2 अरब 92 करोड़ रुपए सालाना की किस्त की अदायगी में नाकामी का भी एतराफ़ किया है, जिसके बाद सीडीए ने इस लीज को मनसूख किया है। और अब एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सीडीए के फैसले को बरकरार रखते हुए फैसला सुना दिया। इस इमारत में साबिक वज़ीर आज़म समेत मुल्क की अमीर तरीन और बासर शख्सियात के फ्लैट्स मौजूद हैं। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसका नोटिस लिया है, वज़ीर क़ानून की सरबराही में एक कमेटी बनाई है और हतमी फैसले तक इंतज़ामिया को कार्रवाई से रोक दिया है। अब यहाँ पर सवाल यह है कि इस इमारत से एग्जैक्टली चंद किलोमीटर के फासले पर बरी इमाम है, वहाँ पर सैकड़ों घरों को गिराया गया है। तब वज़ीर आज़म ने कोई कमेटी क्यों नहीं बनाई? क्या इस मुल्क में आज भी गरीब और कमज़ोर के लिए अलग अलग, अमीर और ताकतवर के लिए अलग अलग कानून है? उस पर ये मान साथ मौजूद होंगे, लेकिन इसके साथ साथ ज़हीर अहमद साहब जो कि समा टीवी के नुमाइंदा हैं वो साथ मौजूद हैं। उनसे ज़रा डिटेल्स पहले ले लेते हैं। ज़हीर, मुझे बताइएगा, कल रात तो हमने देखा था पुलिस पहुंची थी, दरवाजे नॉक किए जा रहे थे, लोगों को कहा जा रहा था कि बस निकले फौरन। अब जब वज़ीर आज़म साहब ने कमेटी बना दी है तो उसके बाद क्या हुआ है? कुछ आराम है वहां पर या अभी भी सिचुएशन वैसी ही है? देखिए, हम एग्जैक्टली उस बिल्डिंग के बिल्कुल सामने मौजूद हैं, 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू, और इस वक्त सूरत हाल ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो कमेटी बनाई गई है और 1 हफ्ते में हतमी रिपोर्ट पेश करने का जो फैसला किया गया, लेकिन उसके बावजूद लोग यहाँ पे सामान शिफ्ट कर रहे हैं। बिलखसूस जो किराएदार यहाँ पे रह रहे थे वो यहाँ से उन्होंने अपनी शिफ्टिंग जारी रखी हुई है, सामान अभी लोड करके लेके जा रहे हैं। और कुछ लोगों से हमारी बात भी हुई है, उनका ये कहना है कि अनसर्टेनिटी है और 1 हफ्ते के बाद जब दोबारा से अचानक से नोटिस आएगा, चूँकि अभी डिसीजन कोई हुआ नहीं है, तो उससे पहले हम यहाँ से निकलते हैं। तो ये बताइए कि क्या पुलिस अभी मौजूद है? और आप ये बता रहे हैं कि लोग कुछ छोड़ भी रहे हैं, निकल भी रहे हैं, तो कितने लोग कुछ अंदाजे के मुताबिक बता सकते हैं कि अभी कितने लोग हैं वहां पर, कितने जा चुके हैं? देखिए, लोगों की बड़ी तादाद इसमें जो दोनों फ्लोर हैं, दो ब्लॉक हैं, उसमें मजमूई तौर पर 246 जो अपार्टमेंट्स बनाए गए हैं, जिसमें से 203 के करीब ऑक्यूपाइड थे। उसमें से जो किराएदार हैं वो 20% के करीब, हमारी जो इंतज़ामिया है यहाँ पे उनसे बात हुई है, वो यहाँ से निकल चुके हैं और कुछ लोग अभी तैयारी कर रहे हैं, सामान लोड कर रहे हैं। पुलिस की बारी नफरी यहाँ पे नहीं है, किसी किस्म का कोई यहाँ पे रेड का चांस नहीं है, चूँकि अब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जब एक्शन लिया गया है तो हालात नॉर्मल हैं। लेकिन लोग कबल वक्त तैयारी इसलिए कर रहे हैं कि पता कोई नहीं है, 1 हफ्ते के बाद यहाँ से जब निकलना पड़ेगा, जब तक डिसीजन नहीं होता, तो जो किराएदार है वो निकल रहे हैं, लेकिन जो रेजिडेंट हैं, जो यहाँ पे प्रॉपर रह रहे हैं, वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं। प्रोग्राम में आप साथ मौजूद थे। इख्तियार साहब, वज़ीर मुमलिकत ने भी, तलाल साहब ने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है सारे मामले पर, और कल रात हुए अमल का न सिर्फ उन्होंने दिफा किया है बल्कि बिल्डर को भी गलत साबित कर रहे हैं वो। अब वज़ीर आज़म साहब ने कमेटी बना दी है,
عمل درآمد سے روک دیا ہے، تو کیا سوچ رہی ہے حکومت، کیا ہوگا آگے؟ کیونکہ آپ نے خود بھی جانا ابھی وہاں پر کیا صورتحال ہے، لوگ بیچارے بڑے پریشان ہیں، انسرٹنٹی ہے ایک وہاں پر۔ جی بالکل کرن، میرے خود وہاں پر کچھ دوست ہیں، ان سے رابطہ ہوا ہے، انسرٹینٹی ہے، لیکن میں خود بینگ اسلام آباد تو ہمارا ایسا ہے کہ ہمارا سیکنڈ ہوم ہے، بلکہ اب تو فرسٹ ہوم اسلام آباد ہے، اپنے حلقوں میں کم ہی آتے ہیں تو وہ ہمارا سیکنڈ ہوم بن چکا ہے۔ تو اس بلڈنگ میں جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے انہوں نے خود اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری ہے، کیونکہ اس کے متعلق تو بارہا یہ بات کھلے بندوں، یہ ہر بندے کو معلوم تھی، اور یہ سب کو یہ اس کا علم تھا کہ اس پہ سر کیس بھی انہوں نے چل اگر رہا اپنے ہے، پیروں پر اور کلہاڑی اس ماری ہے اختیار صاحب، تو اب کیا آپ مکمل پاؤں ہی کاٹنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہ جو جس سے خرید لیے، اصل تو کلپریٹ وہ ہے نا کہ اس نے پیسے نہیں دیے، تو اس کو کیوں نہیں پکڑ رہے ہیں؟ ہاں جو لوگ وہاں پر ہیں ان کو کیوں تنگ کیا جا رہا ہے سر؟ ٹھیک ہے نا، جس کے نہیں، ان کو تنگ بالکل کرنے کا مقصد نہیں ہے، لیکن یہ جو ہوٹل یا یہ جو بلڈنگ ہے جو گرینڈ حیات کے نام سے جس کی منظوری ہوئی تھی، گرینڈ حیات آپ کو پتا ہے دبئی میں ایک بہت بڑا ہوٹل اور بہت بڑی سینما ہال اور ریجنسی ہے ان کی، یہ تو اس ٹائپ کا کوئی منصوبہ لائے تھے، اور اس کے بعد مطلب آپ دکھاؤ یہ اور کر دو یہ تو وہ والا ڈرامہ تھا۔ پھر اس میں ثاقب نثار سر جیسے لوگوں لوگوں نے نے بھی تو دھمکی عدالت دنگا کی میں بات پر عمل کرتے ہوئے پھر اس کے بعد خریداری کی نا، جب سپریم کورٹ نے اس کی لیز کو بحال کر دیا تو پھر اس کے بعد لوگوں نے خریداری کی نا۔ میں وہی کہتا ہوں کہ اس ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ اس میں باقاعدہ ملوث تھے، جتنا کچھ بھی انہوں نے اس میں کیا تھا جی وہ تو اس میں بھی ان کے کیا دھرا ہے، لیکن پرائم منسٹر نے اس کا نوٹس نہیں لیا کہ فی الحال آپ لوگوں کو انٹیکٹ رکھے وہاں پر، ان کو مت کیونکہ سر چھیڑ، ان اصل کے میں تو خلاف کوئی اختیار صاحب اسے پکڑنا چاہیے نا جس بندے نے کمٹمنٹ دی عدالت میں، اس نے پیسے نہیں دیے۔ اب وہ لوگ جنہوں نے اپنے گھر خریدے ہوئے ہیں، جو وہاں رہ رہے ہیں یا جو لوگ کرایوں پر رہ رہے ہیں، وہ پریشان ہے کہ وہ کیا کریں۔ ایک بریک لیجئے، اختیار صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ اختیار صاحب ذرا آپ وہ شخص جو ہیں وہ اس وقت کس طرح سے سوچ رہے ہیں سارے معاملے کو، ان کی بات سنیے گا پھر جواب دیجیے گا۔ اسی دوران ڈاکٹر ندیم الحق صاحب نے جوائن کیا ہے پروگرام میں، جو کہ رہائشی ہیں کانسٹیٹیوشن ایونیو اپارٹمنٹس کے۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ کب سے رہ رہے ہیں وہاں پر، اور ایک تو کل رات کیا سچویشن بنی، دوسرا یہ کہ جو کل رات سچویشن بنی ہے ان اپارٹمنٹس کو خالی کرنے کے حوالے سے، کیا پہلے کبھی کوئی نوٹس وغیرہ آیا ہے آپ کو، یا یہ پہلی بار ہوا ہے؟ دیکھیے جی، میں تو 3 مہینے سے وہاں رہ رہا ہوں، میں نے کرائے پہ اپارٹمنٹ لیا ہوا ہے، اور میں جو بول رہا ہوں برائے اکانومسٹ بول رہا ہوں، میں نہیں بول رہا ایز اے کرایہ دار اور ریزیڈنٹ آف ون کانسٹیٹیوشن ایونیو۔ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو غلط بنی ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ 20 سال سے غلط چیز بنی ہے، اور نہ سی ڈی اے کو پتا تھا، نہ ججوں کو پتا تھا، نہ ان سے ہو رہی تھی بات۔ یہ ایک عجیب ریت ہے اس ملک کی اور میڈیا کی بھی، ہاں آرے شور مچانا شروع کرتے ہیں۔ 20 سال سے ایک چیز چل رہی ہے، اور سڈنلی ایک رات کو بغیر کسی چیز کے، بغیر کسی نوٹس کے، بغیر کچھ 500 پولیس والے آ جاتے ہیں اور سب کو بلی کرنا شروع کرتے ہیں، ڈنڈے مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ایک منی غازہ کل رات بن گیا تھا، جہاں سیٹلرز آ کے چھیننے کی کوشش کر رہے تھے پراپرٹی۔ میں ایز این اکانومسٹ بات کر رہا ہوں، میرا کوئی ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کوئی حصہ نہیں، نہ میں نے کچھ لی ہوا ہے، کچھ ایک رینٹ اپارٹمنٹ کر رہا ہوں، دیٹس آل، اور میں کل چلا جاؤں گا انشاءاللہ۔ بات سمپل ہے، یہ اکانومی کے خلاف ہے بات۔ آپ کسی کو پراپرٹی رائٹ دیتے ہیں تو اس کا ریسپیکٹ کرتے ہیں۔ جو ملک پراپرٹی رائٹ ریسپیکٹ نہیں کرتے وہ ڈوب جاتے، نوبیل پرائز ملے ہوئے۔ جو ملک اس قسم کا کام کرتے ہیں ان کا انویسٹر رسک بڑھ جاتا ہے، ان کا کنٹری رسک۔ آج پاکستان کا کنٹری رسک بڑھ گیا۔ اس بلڈنگ میں ڈپلومیٹس بھی رہتے ہیں، اس بلڈنگ میں بہت سارے فورن انویسٹر بھی رہتے ہیں۔ آپ کا خیال ہے آج انہوں نے ندیم کیا صاحب، میسج؟ اب میں جو آپ سے سوال کر رہی ہوں سر، تو میں بحیثیت رہائشی آپ سے پوچھ رہی ہوں، کل رات کیا ہوا ہے سر؟ کل جب آپ وہاں پہ ہوں گے تو میڈم آپ آپ کیا کو بتا سلوک تو کیا دیا، گیا اگر آپ پولیس کی سن طرف نہیں رہی سے؟ تو میں کچھ نہیں کر سکتا۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایک منی غازہ سچویشن تھی۔ منی غازہ کیا ہوتا ہے؟ وہ غازہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ منی غازہ سچویشن تھی کہ 500 پولیس والے آ کے ڈنڈے مار رہے تھے، دروازے کھڑکا رہے تھے، شور مچا رہے تھے۔ جب ان سے پوچھا بھائی آپ کا کوئی کاغذ کا ٹکڑا ہے، آپ کوئی کس وجہ سے ہے، کوئی بتائیے، کوئی ایوکشن نوٹس ہے، کچھ ہے؟ ان کے پاس کچھ نہیں تھا۔ اب اس کے بعد آپ کیا سننا چاہتی ہیں بتائیے، میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔